बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं अपने तमाम साथियों के साथ खड़ा हूँ और दिल की अता गहराइयों से बिलखुसूस शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ अपने भाइयों का, जिन्होंने बहुत ज़्यादा काविश करके कल की हमारी 27 फरवरी बरोज़ सोमवार की एहतजाज की कॉल, जो लॉकडाउन की कॉल हमने दी है, उस हवाले से कैंपेन की और तमाम साथियों को इस बात पे मुतफ़िक़ किया कि सारे भाई हमारे साथ इसमें साथ देंगे और अपने अपने कारोबारी ज़िंदगी को मुअत्तल रखेंगे। तो तमाम भाइयों का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने साथ मिल के हमारे साथ काम किया और तमाम दुकानदारों के पास जाकर हमारा पैगाम पहुँचाने में हमारी मदद की। तो इंशाअल्लाह आखिर में एक पैगाम देना चाहता हूँ कि अल्लाह ताला भी उन कौमों की तकदीर को नहीं बदला करता जो अपनी तकदीर बदलने के लिए ख़ुद काविश नहीं करते। तो इसलिए जो मायूसी का एलिमेंट हमारे माशरे में पाया जाता है, ये बिल्कुल कैंसर की तरह है। और जो लोग कहते हैं कि यार इनसे क्या होगा, क्या करना है, इसका क्या फ़ायदा होगा, इसका मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ कि जैसे कैंसर की स्टेज होती है तो ये मायूसी की पहली स्टेज है। आखिरी स्टेज ये है कि जब लोग ये कहते हैं कि यार ये अपना जो भी करेंगे और इस पे कान नहीं धरते और इस पे तवज्जो नहीं देते और कहते हैं यार इनको अपना काम करने दो, हम अपनी कारोबारी ज़िंदगी में रहते हैं, तो ये यकीन रखें कि मायूसी का आखिरी स्टेज आपको कुफ्र तक ले जाता है। तो इसलिए जो आपके हकूक़ के लिए उठने वाली आवाज़ है, जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की सूरत में आपके पास आई है, इसको गनीमत जाने, अल्लाह ताला की नेमत जाने और इसका साथ दें और हमारे साथ खड़े होकर अपने हकूक़ की आवाज़ बुलंद करें। इस अहद में लुट जाए गरीबों की कमाई, उस अहद के सुल्तान से कोई भूल हुई है। खंड किधर जा रही, सूजी किधर जा रही, गंदम किधर जा रही, आटा किधर जा रहा, बिजली किधर जा रही, गैस किधर जा रहा, मकाना दे किराए किधर जा रहे, मजदूरियां किधर जा रही, दुकाना किधर जा रही, फैक्ट्रियां किधर जा रही, खाद किधर जा रही, किसान किवें लुटिया गया, तो सानू पता ही कोई नहीं किसे गल दा। नहीं तो जान छोड़ो, असी तानू चला के दसिए बगैर कर्जे तो। माँ की गोद न उजड़ेगी, जालिम का पंजा टूटेगा, बीसों की खातिर कोई भी वालिद से कभी ना रूठेगा। अगरों के अंदर कूद के फिर बच्चे ना कोई डबोएगा, इंसाफ मिलेगा हर एक को, मजलूम न कोई रोएगा। पर हमने कहा था कि आपने जितना भी महंगाई की है आप रुक जाएं, यहाँ पर पेट्रोल की कीमतें नहीं बढ़ाएं, लेकिन इन्होंने बज़िद होकर और साफ ज़ाहिर है अपनी अयाशियत कवर करने की बजाय ये बोझ कौम पर डालने के लिए इन्होंने पेट्रोल की कीमत फिर बढ़ाई है। और इसमें हमारा ऐलान यह है कि हम आपको फिर 72 घंटे का अल्टीमेटम दे रहे हैं और हमारा ये आपसे मुतालबा है फिलहाल कि आप ये पेट्रोल की दी हुई कीमतें वापस लें, वरना 72 घंटे बाद हम वो ऐलान करने पर मजबूर हो जाएंगे जिसके लिए तहरीक लब्बैक पहले भी जानी जाती है। के मक्कारों को, इन चोरों को, जरदारों को, इस्लाम के सब गद्दारों को, जो दीन पे डाके मारते हैं उन पढ़े लिखे मक्कारों को, जेलों के अंदर डाल के फिर तुम देखना कैसे धोएगा, इंसाफ मिलेगा हर एक को, मजलूम न कोई रोएगा। लब्बैक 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 या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। निकलो अपने लिए और अपने कल के लिए और अपने मुल्के पाकिस्तान के लिए। मुल्के पाकिस्तान में नाअहल हुक्मरानों की आवाम दुश्मन पॉलिसियों की वजह से तमाम शोबा हाय जिंदगी से ताल्लुक रखने वाले अवाम पाकिस्तान के साथ मुआशी और अखलाकी जुल्म और ज्यादती की इंतहा हो चुकी है। नाअहल हुक्मरानों ने मुल्क को तबाही के इस किनारे पर ला खड़ा कर दिया है कि गरीब आदमी के लिए बाकी जरूरियात जिंदगी पूरी करना तो दूर की बात, 2 वक्त की रोटी कमाना इंतहाई मुश्किल हो गया है। अगर हुकूमत वक्त मुल्की माइशत को बेहतर करने के लिए वाकया ही संजीदा होती तो वजीरों और सरकारी अफसरों को रोजाना लाखों लीटर पेट्रोल और लाखों यूनिट बिजली जो मुफ्त मुहैया की जाती है वो फिलफौर बंद किया जाता और अफसरशाही प्रोटोकॉल को खत्म किया जाता। लेकिन हुकूमत ने पेट्रोल और डीजल मजीद महंगा करके आवाम पर एक और मरतबा फिर महंगाई का बम गिरा दिया है। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान मुल्के पाकिस्तान की नजरियाती सरहदों की हिफाजत
حفاظت کے ساتھ ساتھ عوام پاکستان کے بنیادی حقوق کے تحفظ کے لیے ہمہ وقت کوشاں ہے۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں حالیہ اضافے کو ختم کرنے کے لیے تحریک لبیک پاکستان نے حکومت کو 72 گھنٹے یعنی مورخہ 20 فروری بروز سوموار تک کا وقت دیا ہے۔ اگر حکومت پیٹرول مصنوعات میں اضافے کو واپس نہیں لیتی تو تحریک لبیک پاکستان اپنے مرکزی امیر محترم علامہ سعد حسین رضوی صاحب کی قیادت میں پورے ملک میں زبردست صدائے احتجاج بلند کرے گی۔ ہم آپ کو دعوت دیتے ہیں کہ اپنے بنیادی حقوق کے تحفظ اور اپنی آنے والی نسلوں کے مستقبل کے بچاؤ کی خاطر نکلیں اور مہنگائی کے اس بے قابو جن کے خلاف تحریک لبیک پاکستان کا ساتھ دیں۔ مظلوم نہ کوئی روئے گا، جب دین تخت پر آئے گا، پھر بھوکا نہ کوئی سوئے گا، انصاف ملے گا ہر ایک کو۔ مظلوم نہ کوئی روئے گا، جب دین تخت پر آئے گا، پھر بھوکا نہ کوئی سوئے گا، انصاف ملے گا ہر ایک کو۔ مظلوم نہ کوئی روئے گا، مظلوم نہ کوئی روئے گا، جب دین تخت پر آئے گا، پھر بھوکا نہ کوئی سوئے گا، انصاف ملے گا ہر ایک کو۔ مظلوم نہ کوئی روئے گا، ماؤں کی گود نہ اجڑے گی، ظالم کا پنجہ ٹوٹے گا، پیسوں کی خاطر کوئی بھی والد سے کبھی نہ روٹھے گا۔ ماؤں کی گود نہ اجڑے گی، ظالم کا پنجہ ٹوٹے گا، پیسوں کی خاطر کوئی بھی والد سے کبھی نہ روٹھے گا۔ غیروں کے اندر کود کے پھر بچے نہ کوئی ڈبوئے گا، انصاف ملے گا ہر ایک کو۔ مظلوم نہ کوئی روئے گا، جب دین تخت پر آئے گا، پھر بھوکا نہ کوئی سوئے گا، انصاف ملے گا ہر ایک کو۔ مظلوم نہ کوئی روئے گا، جب دین تخت پر آئے گا، پھر بھوکا نہ کوئی سوئے گا، انصاف ملے گا ہر ایک کو۔ مظلوم نہ کوئی روئے گا، ان چوروں کو سرداروں کو، اسلام کے سب غداروں کو، جو دین پہ ڈاکے مارتے گئے ان پڑھے لکھے مکاروں کو، ان چوروں کو سرداروں کو، اسلام کے سب غداروں کو، جو دین پہ ڈاکے مارتے گئے ان پڑھے لکھے مکاروں کو۔ جیلوں کے اندر ڈال کے پھر تم دیکھنا کیسے دھوئے گا، انصاف ملے گا ہر ایک کو۔ مظلوم نہ کوئی روئے گا، جب دین تخت پر آئے گا، پھر بھوکا نہ کوئی سوئے گا، انصاف ملے گا ہر ایک کو۔ مظلوم نہ کوئی روئے گا، جب دین تخت پر آئے گا، پھر بھوکا نہ کوئی سوئے گا، انصاف ملے گا ہر ایک کو۔ مظلوم نہ کوئی روئے گا، جو سچ ہے وہ تسلیم کرو، آخر اسلام نے رہنا ہے، بس بہت ہوا اب اور نہیں، یہ ظلم نہ ہم نے سہنا ہے۔ جو سچ ہے وہ تسلیم کرو، آخر اسلام نے رہنا ہے، بس بہت ہوا اب اور نہیں، یہ ظلم نہ ہم نے سہنا ہے۔ آئے گا آگے وہ سمے جو آج یہاں تو بوئے گا، انصاف ملے گا ہر ایک کو۔ مظلوم نہ کوئی روئے گا، جب دین تخت پر آئے گا، پھر بھوکا نہ کوئی سوئے گا، انصاف ملے گا ہر ایک کو۔ مظلوم نہ کوئی روئے گا، جب دین تخت پر آئے گا، پھر بھوکا نہ کوئی سوئے گا، انصاف ملے گا ہر ایک کو۔ مظلوم نہ کوئی روئے گا، جس دیس میں چھت نہ ملتی ہو بچوں کا سر چھپانے کو، بہنوں کی عزت بکتی ہو دو وقت کی روٹی کھانے کو، جس دیس میں چھت نہ ملتی ہو بچوں کا سر چھپانے کو، بہنوں کی عزت بکتی ہو دو وقت کی روٹی کھانے کو۔ فٹ پاتھ پہ سڑکوں کے اوپر نادار کوئی نہ سوئے گا، انصاف ملے گا ہر ایک کو۔ مظلوم نہ کوئی